बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज कौमी एपेक्स कमेटी के इजलास में बड़े बुनियादी नोयत के अहम फैसले किए गए हैं जो कि पाकिस्तान की सलामती के लिए, पाकिस्तान में अमन अमान की सूरत हाल को बेहतर बनाने के हवाले से, और फिर साथ ही साथ जो यहाँ पे गैर कानूनी तारकीन वतन बड़ी तादाद में रह रहे हैं उनको उनके मुल्क में वापस भिजवाने के हवाले से ये फैसले जो हैं वो किए गए हैं। और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि जो ज़ख़ीरा अंदोज़ी हो रही है, स्मगलिंग हो रही है, अशिया खुर्दनोश और करेंसी की स्मगलिंग हो रही है, गैर कानूनी रकूम की तरसील और बिजली चोरी है, इस पर जो इस वक्त एक क्रैकडाउन का सिलसिला जारी है, इसको भी मज़ीद मुअस्सर और इसको बढ़ाने का फैसला किया गया है। जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस हैं उन ऑपरेशंस की रफ्तार जो है वो भी बढ़ाई जाएगी। तो आज जो था वज़ीर आज़म, निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ की ज़ेर सदारत जो एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें बुनियादी तौर पर बड़े ही अहम फैसलों की मंजूरी दी गई है, वो आपके नॉलेज में लाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि उनका पाकिस्तान की कौमी व दाखिली सलामती से बड़ा अहम मामला जो है ये जुड़ा हुआ है और हम इसको किसी तौर पर भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते। सियासी मामला पर हम बात करते रहते हैं, रोज़ाना की बुनियाद पर हम बात करते रहते हैं, लेकिन ये पॉलिसी लेवल के फैसले हैं और ये वो फैसले हैं जो कि पाकिस्तान के ऊपर जो है वो दूर रस असरात मुरतब करेंगे। एक तो जो पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम तमाम गैर मुल्की शहरी हैं उनको कहा गया है कि वो 31 अक्टूबर 2023 तक पाकिस्तान छोड़ दें और 1 नवंबर 2023 से उनके खिलाफ ऑपरेशन मुल्क गिर जो ऑपरेशन है वो शुरू हो जाएगा और वफाकी और सूबाई जो कानून नाफज करने वाले इदारे हैं वो गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों की गिरफ्तारी और जबरी मुल्क बदरी को यकीनी बनाने के लिए तमाम तर मुमकिन इक़दाम उठाएंगे। फिर उसके बाद 10 अक्टूबर यानी कि ये जो 10 अक्टूबर 2023 है उससे पाकिस्तान और अफगानिस्तान बॉर्डर से जो नकलो हरकत होगी वो कंप्यूटराइज शनाख्ती कार्ड ताज़कीरा ई के ज़रिए होगी, जबकि 1 नवंबर 2023 से ये नकलो हरकत भी सिर्फ पासपोर्ट और वीज़ा पर ही दी जाएगी। और फिर दीगर तमाम किस्म की दस्तावेज़ात सरहद पार सफ़र के लिए गैर मुअस्सर और गैर कानूनी होंगी। 1 नवंबर 2023 से गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों के कारोबार और जायदादों को जब्त कर लिया जाएगा और गैर कानूनी कारोबार करने वालों और उनके सहूलतकारों के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई की जाएगी। 1 नवंबर 2023 के बाद पाकिस्तान में मुकीम गैर मुल्कियों को रहायश फराहम करने या सहूलियात फराहम करने वाले किसी भी पाकिस्तानी शहरी या कंपनी के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई की जाएगी। और वजारत दाखिला की ज़ेर निगरानी इस हवाले से एक टास्क फोर्स बना दी गई है जिसमें कानून नाफज करने वाले इदारे और इंटेलिजेंस के अरकान शामिल होंगे। इस टास्क फोर्स का मकसद जाली शनाख्ती कार्ड के हामिल लोगों और इनकी जाली कागजात पर बनी गैर कानूनी जायदादों को जब्त करना होगा। नादरा को यह हिदायत जारी की गई हैं कि वो तमाम जाली शनाख्ती कार्ड की मनसूखी फौरी तौर पर यकीनी बनाए और अगर किसी की शनाख्त में शक हो तो इसकी तस्दीक के लिए DNA टेस्ट करवाया जाए। वेब पोर्टल और UAN हेल्पलाइन पर पाकिस्तान में मुकीम गैर मुल्की अफराद की गैर कानूनी रहायश या कारोबार करने वाले के बारे में मालूमात जो हैं वो फराहम की जा सकती हैं। इस सिलसिले में जो भी शहरी हुकूमत से ताउन करेगा इसे इनाम भी दिया जाएगा। गैर कानूनी सरगर्मियों बशमूल ज़ख़ीरा अंदोज़ी, सामान या करेंसी की स्मगलिंग, हवाला हुंडी और बिजली चोरी के खिलाफ सख्त एक्शन पहले से ही लिया जा रहा है। इन जराइम में मुलव्वस अफराद के खिलाफ किसी भी किस्म की कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। एक और फैसला ये हुआ कि अब ये जो स्मगलिंग, गैर कानूनी रकूम की तरसील, बिजली चोरी, अशिया खुर्दनोश की स्मगलिंग और ज़ख़ीरा अंदोज़ी, इस पर जो जारी कार्रवाइयाँ हैं इसको मज़ीद जो है वो बढ़ाया जाएगा। इसका दायरा कार वसी जो है वो किया जा रहा है। जॉइंट चेक पोस्ट का क़याम अमल में लाया गया है जिसको कस्टम पावर्स दी गई हैं। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है और बुनियादी खुर्दनोश की नकलो हरकत को चेक किया जा रहा है जिससे स्मगलिंग में कमी आएगी और जो हुकूमती एहलकार इसमें मुलव्वस पाए गए हैं चाहे वो किसी भी सतह के हैं उनके खिलाफ भी एक्शन जो है वो लिया जा रहा है। करेंसी के स्मगलर्स, हवाला हुंडी का कारोबार और बिजली चोरी में मुलव्वस अफराद के खिलाफ भी एक्शन जो है वो लिया जा रहा है। वेब पोर्टल और UAN हेल्पलाइन पर ऐसे लोगों के बारे में मालूमात फराहम की जा सकती हैं। और साथ ही साथ मंशियात की रोकथाम के लिए नेशनल काउंटर नारकोटिक्स कंट्रोल सेंटर जो है वो कायम किया जा रहा है। ये सेंटर मंशियात की रोकथाम में कोशिशों को हम आहंगी और इंटेलिजेंस मालूमात की फराहमी को यकीनी बनाएगा। मंशियात के स्मगलर्स के साथ किसी किस्म की कोई रियायत नहीं की जाएगी, उन्हें कानून के मुताबिक जो है वो मिसाली सजाएं जो हैं वो दी जाएंगी। और फिर हर सूबे के अंदर
منشیات کی بحالی کے مراکز وہ قائم کیے جائیں گے. اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ یہ واضح کیا قومی ایپیکس کمیٹی نے بڑے دو ٹوک الفاظ میں واضح کیا اور یہ سب کو میسج دے دیا جتنے بھی لوگ ہیں کہ طاقت کے استعمال کا حق صرف ریاست کے پاس ہے، اس کے علاوہ کسی کو بھی طاقت کے استعمال کی اجازت نہیں ہوگی. پاکستان میں کسی بھی سیاسی مسلح گروہ، جتھے یا تنظیم کی اجازت نہیں ہے اور ایسا طریقہ کار اپنانے والوں کے خلاف بھی آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا. شرکا نے یہ کہا کہ اسلام امن کا دین ہے. ریاست کسی کو مذہب کی من پسند تشریح کر کے سیاسی مقاصد حاصل کرنے کی اجازت نہیں دے گی. اقلیتوں کے حقوق اور مذہبی آزادی اسلام اور پاکستان کے آئین کا حصہ ہے اور اس کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف ریاست قانون کے مطابق طاقت کا بھرپور استعمال کرے گی. ملک میں قائم تنظیمیں پرامن و مہذب طریقے سے اپنے جائز مطالبات ریاست کے سامنے رکھیں، انہیں سنا بھی جائے گا، قانونی طور پر حل کیا جائے گا. لیکن کوئی تنظیم اگر طاقت یا تشدد کا راستہ اختیار کرتی ہے تو اس کے ساتھ سختی سے نپٹا جائے گا. یہ بھی پالیسی لیول کا ڈیسیجن جو ہے ہوا ہے. پروپیگنڈا اور غلط معلومات کی مہم جوئی کرنے والوں کو سائبر قوانین کے تحت سختی سے ان کے ساتھ نپٹا جائے گا اور ایسے قوانین کی آگاہی اور عمل درآمد کے لیے تکنیکی طریقہ کار جو ہے وہ وضع کیا جا رہا ہے جو قانون کی پاسداری اور عوام کی ضرورت کو مد نظر رکھ کر بنایا جا رہا ہے. ایمان، اتحاد اور نظم کے بنیادی اصولوں کو یقینی بنایا جائے گا. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے ایک بات دو ٹوک الفاظ میں کہی. انہوں نے کہا کہ ہمارے لیے سب سے مقدم پاکستان کے شہری ہیں، پاکستان کے عوام ہیں، ان کی فلاح و بہبود مقدم ہے. کسی بھی دوسرے ملک کے شہری سے زیادہ ہمارے اپنے ملک کے جو شہری ہیں ان کے مفادات کا تحفظ کرنا، ان کی سیکورٹی کو یقینی بنانا، ان کی فلاح و بہبود کو یقینی بنانا، یہ ہمارے نزدیک سب سے زیادہ اہم بات ہے. پھر دوسری بات کہ جہاں پر جو مقیم غیر قانونی افغان مہاجرین ہیں وہ پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں ملوث ہیں یا افغانی غیر قانونی طور پر جو مقیم ہیں وہ اس میں ملوث ہیں. ہنگو میں جو واقعہ 12 ربیع الاول کو ہوا اس میں 2 افغان جو خود کا حملہ آور مارے گئے وہ دونوں کے دونوں افغانی نکلے، وہ پاکستانی نہیں تھے. اسی طرح جو جنوری سے لے کر اب تک مختلف 24 خودکش واقعات ہوئے، ان 24 خودکش واقعات میں جو لوگ ملوث ہیں اس میں 14 افغانی تھے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ہم بار بار ان کو کہہ کر رہ گئے ہیں افغان طالبان کو کہ پاکستان کے خلاف جو اپنی سرزمین کا استعمال روکیں، لیکن وہ نہیں روکا، الٹا ہمیں وہ بلیم دیتے ہیں اور ساتھ ساتھ وہ ہمیں الزام لگاتے ہیں کہ پاکستان اس طرح کی کارروائیوں سے کوئی سیاسی مقاصد حاصل کرنا چاہتا ہے. کون انسانی جان کے اوپر سیاسی مقاصد حاصل کرے گا؟ یہ افغان عبوری حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ کالعدم تحریک طالبان پاکستان کو روکے کہ وہ اور ان کے ساتھ طاقت کے ساتھ نپٹے. اور یا تو پھر پاکستان کے پاس بھی کارروائی کا حق محفوظ ہے کہ جو کہ وہ سرحد پار سے آ کر ہمارے ملک کو ٹارگٹ کرے، ہمارے شہریوں کو، ہماری فوج کے جوانوں کو نشانہ بنائے. تو ہمارے پاس بھی یہ حق ہے کہ پھر ہم سرحد پار جا کر ایسے دہشت گردوں اور ان کے ٹھکانوں کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کریں جو پاکستان کا امن برباد کرتے ہیں، پاکستان کا سکون برباد کرتے ہیں، پاکستان کو مشکلات کا شکار کرتے ہیں، پاکستان کے لیے بدنامی کا باعث بنتے ہیں. کتنی قیمتی جانیں 12 ربیع الاول کو جو جس دن مبارک دن تھا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جشن یوم ولادت تھا، جس کو ہم جشن عید میلاد النبی کہتے ہیں، اس دن اس طرح کے واقعات کیے گئے. تو یہ ساری سازش تھی اور افغان عبوری حکومت اس حوالے سے ہم پر ملبہ ڈالنے کی بجائے پاکستان کے عوام کو یہ باور کرائے کہ ہم جو ہے وہ پاکستان کے عوام کے ساتھ کھڑے. ہمیں کتنے افغان آج بھی یہاں پہ کتنے 35 لاکھ کے قریب افغان مہاجرین اب بھی موجود ہیں، جس میں سے 14-15 لاکھ ہی رجسٹرڈ ہیں، باقی سب غیر قانونی ہیں. لیکن ہم نے ان کو رکھا، وہ یہاں پہ کاروبار کرتے ہیں، وہ جہاں کی وہ بلیک مارکیٹنگ میں وہ ملوث ہیں، بلیک منی کا وہ کاروبار کرتے ہیں. اس کے باوجود ہم نے ان کو برداشت کیا، ان کے کاروبار کو شادیاں کی، لیکن وہ ہمارے ہی خلاف استعمال ہو رہے ہیں، ہمارے وطن کو برباد کر رہے ہیں. تو یہ ایک اچھا فیصلہ ہے کہ افغانیوں کے حوالے سے اور غیر قانونی تارکین وطن کے حوالے سے جو فیصلہ کیا گیا ہے بالکل درست فیصلہ ہے، جس کے اوپر عمل درآمد کے حوالے سے تمام ادارے اب یکجا ہو کر یہ اقدامات اٹھا رہے ہیں تاکہ پاکستان میں امن اور سلامتی کو یقینی بنایا جا سکے. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.